हमने कभी तासुब आपकी ऑन रिकॉर्ड है, आपके बयानात ऑन रिकॉर्ड है। आप ये कहते हैं कि आप यहाँ पर उर्दू बोलने वालों की कोई हैसियत नहीं है, ये भैये हैं, इस तरह के अल्फाज आप इस्तेमाल करते रहे। टेलीविजन के ऊपर आके आपने कहा है। देखो पुरानी आयत, आप नमाज के नज़दीक मत जाइए जब हम नशे की हालत हो। अब अगर आयत पूरा सुना है तो वो 12 मई को हुआ, जब 12 मई को 48 लाशें, 250 लोग जख्मी हुए, बर्बरियत हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गिरफ्तार किया, नहीं छोड़ा गया। वहाँ जजों ने चिरांगे मारी। उसकी जो गवाह मीडिया है, जब मेरे पास लाश आएगी तो लाश के ऊपर रोऊंगा तो जरूर। अगर उस वक्त मैंने वो लफ्ज बोले जो मुझे नहीं बोलना चाहिए था तो वो इतनी बड़ी गुनाह नहीं। तो फिर कौम से माफी मांगिए उस बात के ऊपर कि आपने गलत किया, आपने नहीं आपको कहना चाहिए था। आपने कहा कि मैंने एक मिसाइल तैयार किया है पख्तूनों के वास्ते, उसका नाम है पख्तून, मुहाजिरों के वास्ते उसका नाम है पख्तून। क्यों? पहले आप इस बात पे माफी मांगे कि वो 48 लाशें क्यों गिरी। आप मांगे, फिर माफी मांगता हूँ। आप मुझे लाशें दोगे और मैं सिर्फ लफ्ज के ऊपर माफी मांगू जिसने मुझे मारा, उसके लिए तुमने क्या किया? कब कहाँ की तुम्हारी जुडिशियल इंक्वायरी? ठीक है बशीर जान साहब, लाश का नहीं पूछा जाएगा। जो मर जाए वो मर गया। अभी तो लोग ये बोल पख्तून ना बोल, मैं नहीं बोलता हूँ। चलो पाकिस्तानी मरा, मगर क्यों मरा? अब उस लाशों के लिए भी बात करो ना। नहीं, उस दिन तो पीपल्स पार्टी के लोग भी शहीद हुए थे, किसी ने इस तरह से तो बात नहीं की, किसी ने तासुब के साथ तो बात नहीं की। शायद सैयद साहब, जो आपके लबो लहजे में था वो किसी और के में नहीं था। देखो उस वक्त वो सारी दुनिया रिकॉर्ड पे हमारे 21 बंदे पार्टी के उहदेदार शहीद हुए और पीपल पार्टी के भी हुए, इसमें मैं कोई शक नहीं, दूसरे भी हुए। लेकिन हर आदमी की अपनी आवाज है। वहां पे उसकी आवाज क्या थी? जिसकी जितनी आवाज थी। बशीर जान साहब, किसको आप जिम्मेदार समझते हैं कि कराची का अमन तबाह किसने किया है? क्या आपकी जमात पे ये इल्जाम दुरुस्त नहीं है? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और आपको खुशामदीद कहता हूं कि आप यहां पर आई। और आपके इत्तला के लिए आपको ये बता दूं कि कटी पहाड़ी आपके राइट हैंड पे तकरीबन 1 परलांग से भी कम फासले पर है। जी बिल्कुल, हमारे पीछे ये कटी पहाड़ी। यहाँ पर तो कुछ नौजवान सहाफ़ी हजरात भी ऐसे हैं जो ऐसी रिपोर्टिंग करते हैं कि पता नहीं कि तोरा बोरा का पहाड़ ये कटी पहाड़ी को बना दिया है। तो मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं और आपका शुक्रिया अदा करता हूं और ये भी कहता हूं कि शायद आप शहराजी है इसलिए यहां पर आई। अब कौन इससे इनकार कर सकता है? बहरहाल कराची में जो कुछ हो रहा है, देखो हम बादशाह खान बाबा के अदम तशद्दुद के फलसफे पे हमारी सियासत है। हमारी सियासत में कोई मराहत, कोई सहूलियात आज तक हमने कुछ नहीं देखी। सिर्फ फलसफा रह गया है, लेकिन तो नहीं, मैं आपको मिसाल देता हूं, ये फलसफे का ही नतीजा है कि इतने तशद्दुद बर्दाश्त करने के बावजूद हमारे साथ जो कुछ हुआ, अगर आप हिम्मत करें और कराची के दीगर सहाफ़ी बरादरी भी हिम्मत करे तो आप खुद हमारे अदम तशद्दुद के फलसफे को तस्लीम कर लेगी कि हमने क्या क्या बर्दाश्त किया। यहाँ पर एक साथी बैठे हुए, उसका एक भाई इंतकाल कर शहीद किया जा चुका है, 4 भाई समेत उसके जख्मी हैं और उसकी वालदा को भी गोली मारी गई। लेकिन वो आज भी यहाँ पर इस बात पर खामोश है कि हमारी पार्टी का फलसफा अदम तशद्दुद है, हम तशद्दुद पर यकीन नहीं रखते। रही कराची तो कटी पहाड़ी से कौन फायरिंग करता है? ये मेरे बिल्कुल अकब में है, कौन फायरिंग करता है कटी पहाड़ी? अब ये किसका कब्जा है कटी पहाड़ी? ये इलाका आप देख ले कि कटी पहाड़ी पे आपके इत्तला के अर्जे कुछ भी नहीं है। इस तरफ जो इलाका है आप ये समझ ले कि यहाँ काउंसलर भी हमारा नहीं होता, नाजिम भी हमारा नहीं, MPA MNO तो दूर की बात। मेरे कहने का मकसद ये कि यहाँ अक्सरियती आबादी हमारी नहीं है। लेकिन मैं ये सवाल पूछता हूँ, छोटे छोटे बच्चे जो यहाँ, हमारे दिलावर भाई यहाँ मौजूद है, उसके बच्चे को किसने गोली मारी? यहाँ रेंजर की चौकी, अगर आप दिन में आएगी, जो ऊपर रेंजर की चौकियां हैं उसकी दीवारें छन्नी छन्नी है। मैंने 3-4 सहाफियों को हिम्मत दे के वहां लाया। तो हम ये सवाल करते हैं कि गोलियां अगर ऊपर से बरसती है तो ऊपर कौन बरसाता है? बहरहाल ये तमाम बातें जो है अपनी जगह, हम ये समझते हैं कि सियासी बशीर जान साहब, कस्बा कॉलोनी में जो कुछ हुआ पूरी दुनिया ने देखा है। जी बिल्कुल, वहां पे लोगों को मारा गया, महसूर किया गया, बिल्कुल वो सब ने देखा। कौन लोग थे? मैं आपको ये बता रहा हूँ, गुलशन चौरंगी पे एक मस्जिद से 5 लाशें मिली। इतनी बड़ी कार्रवाई आज तक कस्बा में नहीं हुई जितनी गुलशन चौरंगी पे हुई थी। लेकिन इसके बावजूद हमारा मौक़िफ़ ये है कि सियासी पार्टियों के सियासी इख्तिलाफात होते हैं और सियासी इख्तिलाफात बेस मुबाहिसे और बातचीत से हल किए जाते हैं। क्रिमिनल एलिमेंट जो है वो गोली और बंदूक पर यकीन रखती है। लिहाजा हम कराची के मौजूदा सूरत हाल के जिम्मेदारान उन क्रिमिनल एलिमेंट को समझते हैं जो बत्ता लेते हैं,
جو قبضہ کرتے یہ ہیں، الزام تو آپ جن کے اوپر بھی ہے، مفادات ہیں۔ آپ نے قبضے نہیں دیکھیں، کیے کیا؟ کراچی میں آپ یہ نے بات قبضے نہیں واضح کیے ہے، بشیر جان صاحب؟ کراچی میں وہ شخص قبضہ کر سکتا آپ ہے، بھتہ نہیں لیتے بشیر جان صاحب؟ کراچی میں آپ عوامی نیشنل پارٹی نہیں لیتی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں قبضہ وہ شخص کر سکتا ہے، بتہ وہ شخص لے سکتا ہے جس کے پاس اختیارات ہو۔ ہمارے غریب لوگ تو اگر اپنی گھر کی چادر بدلی کرتے ہیں، تبدیل کرتے ہیں، تو پولیس آ کر کڑی ہو جاتی ہے۔ جب تک پولیس کو پیسے نہیں دیتے ہم اپنی گھر کی دیوار نہیں بنا سکتے ہیں، ہمارے پاس حکومت نہیں ہے، لہذا قبضہ وہ لوگ کرتے ہیں، ہاں، آپ بتہ وہ لوگ لے لیتے بشیر ہیں۔ صاحب آپ اتنے بے بس ہیں کہ آپ کے پورے علاقے ہیں، اس کے باوجود آپ بے بس ہیں۔ دیکھیں یہاں پہ کوئی آدمی آپ کے بغیر نہیں آ سکتا، پھر بھی آپ بے بس ہیں۔ نہیں، بے بسی کی بات نوگو ہماری یہ ایریاز ہے۔ کس نے بنایا؟ اگر آپ ایم نے کیو کے دیکھا، اوپر الزام ہے تو نے آپ دیکھا، کے اوپر بھی الزام ہے۔ کراچی کے میئر کو ایوارڈ دیا گیا کہ یہ دنیا کا 2 نمبر ناظم، دوسرے نمبر کا ناظم ہے، لیکن آپ نے آتے ہوئے روڈ کی حالت دیکھی، ایسے روڈ آپ نے ناران میں بھی کہیں پہاڑی پہ چڑھتے ہوئے بھی نہیں آپ کا قصور ہے اس میں، آپ کا قصور ہے، ہمارا کیوں قصور ہے؟ آپ کا قصور ہے بشیر جان صاحب، آپ یہاں بستے ہیں، آپ کے یہاں پہ ایم پی اے ہیں، لیکن ان کا قصور ہے یہ۔ نہیں، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہاں کا ایم پی اے ہمارا نہیں ہے۔ دوسری بات، بشیر جان صاحب بات نکلے گی تو دور تلک جائے گی، آپ نے بالکل جائے گی۔ پختونخوا میں کیا ہم کیا ہے جو جانا یہاں پہ چاہتے آپ کرنا چاہتے ہم تھے؟ بات کو دور تک لے جا کر اس کا حل نکالنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف کراچی میں خالی پودے لگانے پر اربوں روپے خرچ کیا جا رہا ہے، لیکن دوسری طرف ہمارے علاقوں میں لوگ ڈسپینسری اور سکول کو ترس رہے ہیں۔ سکول کو حامد میر صاحب نے یہاں سے پروگرام کیا، پورے علاقے میں کوئی سکول اس علاقے میں موجود نہیں۔ ایک کراچی میں ایک کوریڈور بنا جس میں 4 فلائی اوور اور 3 ٹنل تھے، وہ 6 مہینے میں تعمیر ہوا، لیکن ہمارے باچا خان فلائی اوور کو 5 سال ہو گئے اور ہمارا کاروبار تباہ ہوا، ہمارے دکانداروں کے بچے۔ آسمہ ایک بات میری سن لے، یہ سب امتیازی سلوک کا نتیجہ ہے، یہ سب کچھ آپ نے دیکھا۔ بشیر جان صاحب آپ بھی تو امتیازی سلوک کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ آپ ہی کہتے ہیں، شاہد سید صاحب آن ریکارڈ ہے، شاہد صاحب آپ کا بیان ہم نے ٹیلی ویژن پہ سنا ہے کہ جب چاہے رستے بند کر سکتے ہیں کراچی کے۔ ایسے ماحول میں وہ بات کی تھی کہ سب آپ لوگوں نے دیکھا کہ کراچی میں کیا ہو رہا تھا، لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ پختون قوم آج جس حالت میں تکلیفیں برداشت کر رہی ہے، یہ جو اپنے لاشیں اٹھا کر تک چکی ہے، اور یہ سٹائل میں نہیں آتی، اس کی واحد وجہ عوامی نیشنل پارٹی اور شاہد سید ہے، جو ہمیشہ لوگوں کو پرامن رہنے کی تلقین کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک سادہ سوال ہے، میں شاہد سید صاحب آپ سے پوچھوں گی، اس کے بعد آپ دوسرے اپنے مہمانوں پہ آؤں گی۔ اگر آپ لوگ بالکل معصوم ہیں، کچھ نہیں کرتے، تو پھر آپ کو کیوں مارا جاتا ہے؟ اس لیے کہ یہ ایک قوت ہے، طاقت ہے، یہاں 50 لاکھ پختون آباد ہے، اور یہاں پہ ہمارے پاس قدرتی طور پر مجبوری کی وجہ سے وہ علاقے جو کہ شہر سے دور ہے، ہمارے لوگ وسائل نہ ہونے کے باوجود ڈیفنس میں، کلیپٹن میں، ناز آباد میں مکان خرید ہی نہیں سکتا، وہ کچی آبادیاں دور دور بنا کے آج اس زمینوں کی، ان پراپرٹیوں کی ویلیو بنی ہوئی ہے، اور وہ چونکہ ایک ایسی قوت ہے کہ پختون ایک ایسا ہے کہ خان صاحب کہا کرتے تھے کہ پختونوں کو پیار محبت سے تو آپ دوزخ بھی لے جاؤ گے تو لے چلا جائے گا، زبردستی اگر لے کے جاؤ گے تو جنت بھی تمہارے ساتھ نہیں جائے گا۔ ہمارا یہاں پہ کوئی مطالبہ نہیں، کوئی ڈیمانڈ نہیں، ہم رزق کے حلال کے لیے ادھر آئے ہوئے، سندھیوں کے خدا ان کے بچوں کا نصیب کرے، سندھ میں جو بھی وسائل ہے پہلے ان کا حق ہے، لیکن صرف میں اس پہ بات کرتی ہوں۔ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ کراچی کے لوگوں کا جو المیہ ہے اور خود پختونوں کا جو المیہ جو یہاں پہ بستے ہیں ان کے اوپر بات کریں گے۔ عوامی نیشنل پارٹی ڈائریکٹلی آپ کے کٹہرے میں ہے، فیس بک پہ کمنٹ کیجئے، ہم آپ کے سامنے آپ کی بات لے کے آئیں گے اور سوال پوچھیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔